आदि स्टूडियो के मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दें और अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना मत भूलें ताकि जब भी हमारी वीडियो अपलोड हो आपको सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन जा सके। तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ। आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है फरीज़ा दावत व तबलीग। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, दावत व इरशाद वाला अंबिया का काम जो अल्लाह ने हमारी सादत बनाया था वो हम भूल चुके। अगर ये फरीज़ा अदा होता रहे तो हम सब की इस्लाह होती रहेगी। आइए इस मिशन को अदा करें, अपने गुफ्तार से भी और अपने किरदार से भी। अल्लाह ताला सूरह अल इमरान आयत नंबर 110 में इरशाद फरमाते हैं, तुम बेहतरीन उम्मत हो जिसे लोगों के लिए मंजर आम पर लाया गया है। तुम लोगों को नेकियों का हुक्म देते हो और बुराइयों से रोकते हो और अल्लाह पर ईमान रखते हो। अगर अहले किताब भी ईमान ले आते तो उनके हक में बेहतर होता, लेकिन उनमें सिर्फ चंद ईमान लाए और उनकी अक्सरियत फासिक है। अल्लाह ताला सूरह अल इमरान आयत नंबर 104 में इरशाद फरमाते हैं, और तुम में से एक जमात ऐसी जरूर होनी चाहिए जो खैर की तरफ दावत दे, नेकी का हुक्म दे और बदी से रोकती रहे, और यही फलाह पाने वाले हैं। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, ये जमात 1 से लेकर 1 अरब तक भी हो सकती है। ये तरीकाकार जदीद व कदीम कोई भी हो सकता है। किसी भी अंदाज से आप इस काम को सीधा करें, लेकिन हर हाल में इसको अदा करना होगा। अल्लाह ताला सूरह हज आयत नंबर 41 में इरशाद फरमाते हैं, ये वो लोग हैं अगर हम ज़मीन में इनके पाँव जमा दें तो ये नमाज कायम करें और ज़कात अदा और अच्छे कामों का हुक्म करें और बुरे कामों से मना करें, और तमाम कामों का अंजाम अल्लाह के इख्तियार में है। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, ये आयत अरबाब इक़्तिदार के लिए है। ये इख्तियार चाहे खुद पर हो चाहे अपने कुंबा व दफ्तर में हो, अपने मातहतों पर यह फरीज़ा और इख्तियार अदा करना होगा। अल्लाह ताला सूरह तौबा आयत नंबर 71 में इरशाद फरमाते हैं, मोमिन मर्द और मोमिन औरतें एक दूसरे के दोस्त हैं, नेकी का हुक्म देते हैं और बुराई से मना करते हैं, नमाज कायम करते और ज़कात अदा करते हैं, अल्लाह और उसके रसूल की अताअत करते हैं, अल्लाह लाजमी इन पर रहम फरमाएगा। दावत और इरशाद का फरीज़ा अदा करने के लिए बाहमी मोहब्बत व मदद और सुलह मशवरे से और इंतहाई लगन से, तकवे से ये मिशन अदा करना है। अल्लाह ताला सूरह तौबा आयत नंबर 112 में इरशाद फरमाते हैं, तौबा करने वाले, इबादत गुजार, अल्लाह की हमद करने वाले, रोज़ा रखने वाले, रकू करने वाले, सजदा करने वाले, नेकी का हुक्म और बुराई से मना करने वाले और अल्लाह की मुकर्रर करदे हदों की हिफाजत करने वाले ऐसे मोमिनों को खुशखबरी सुना दे। ये हैं असाफ़े हुस्ना, सिर्फ खुद ही इबादत नहीं बल्कि सारी इंसानियत का सोचना। अल्लाह ताला सूरह अल इमरान आयत नंबर 114 में इरशाद फरमाते हैं, अल्लाह और आखिरत के दिन पर ईमान रखते हैं और नेकी का हुक्म देते हैं और बुराई से मना करते हैं और नेकियों में जल्दी करते हैं, यही लोग नेकोकार हैं। एक मुबल्लिग का निसाब ये है कि वो अल्लाह पर ईमान पुख्ता रखे, हर उम्मीद उसी से, हर तरह का खौफ सिर्फ उसी का। इस दावत के फरीज़ा में हर मुश्किल में मदद फ़कत अल्लाह से, और ये सब कुछ करना क्यों है? आखिरत के दिन जज़ा के लिए। इस फरीज़ा की इब्तिदा और आगाज़ अपनी ज़ात से। अल्लाह ताला सूरह बकरा आयत नंबर 44 में इरशाद फरमाते हैं, क्या तुम लोगों को नेकी का हुक्म देते हो और ख़ुद को भूल जाते हो, और तुम किताब भी पढ़ते हो, क्या तुम अकल नहीं रखते? अल्लाह ताला सूरह सफ़ आयत नंबर 3 में इरशाद फरमाते हैं, ए अहले ईमान, वो बात कहते ही क्यों हो जिस पर खुद अमल नहीं करते। अल्लाह को ये काम बहुत बुरा लगता है जो कहो और करो नहीं। इसके बाद अपने घर और बरादरी वालों को तबलीग। अल्लाह ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमाते हैं, और अपने करीब के रिश्तेदारों को डर सुना दो। अल्लाह ताला सूरह तहरीम आयत नंबर 55 में इरशाद फरमाते हैं, ए अहले ईमान, अपने आप को और अपने घर वालों को उस आग से बचाओ जिसका ईंधन इंसान और पत्थर हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी ऐसा ही फरमाया था, अपने सब रिश्तेदारों को जमा करके डरा दिया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने बुराई देखी और हाथ से दूर कर दिया तो वो बरी हो गया, और जिसके पास हाथ से रोकने की ताकत ना हो और वो ज़ुबान से रोक दे तो वो भी बरी हो गया, और जिसके पास ज़ुबान से भी रोकने की ताकत ना हो उसने उसे दिल से दूर कर दिया, यानी दिल में बुरा जाना, तो वो भी बरी है, और ये ईमान का सबसे अदना दर्जा है। सुनन निसाई 5012। यानी हाथ से रोकने का मुकाम वही है जो आपकी राया और मातहत हों। ये ना हो कि अकीदा तकफीर लिए और शरीयत या शहादत का नारा लगाकर दावत की बजाय बगावत हो जाए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम आगे पहुंचाओ
چاہے تمہیں ایک ہی آیت یا حدیث ہی کیوں نہ معلوم ہو۔ صحیح بخاری 3461، جامع ترمذی 2669۔ تو معزز ناظرین، یہ ہے وہ سند اور ڈگری جس کے بعد کسی اور ادارے کی کاغذی سند اور ٹکرے کی ضرورت نہیں رہ جاتی۔ اب کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ تم تبلیغ کا کام نہیں کر سکتے۔ تم کوئی عالم ہو، جتنا بھی پتہ ہے بس اس کو آگے فارورڈ کرنا ہے، دین کے نشر و اشاعت کا کام کرنا ہے، ہاتھ سے، زبان سے، قلم سے، اپنی صلاحیتوں سے، اپنے وقت سے، جدید ڈیوائسز سے، اپنے مال سے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے ہر کوئی نگہبان ہے اور ہر کسی سے اس کی رعیت کے بارے میں سوال کیا جائے گا۔ حکمران اپنی رعایا کا نگہبان ہے، اس سے اس کی عوام کے بارے میں سوال کیا جائے گا۔ آدمی اپنے گھر کا نگہبان ہے، اس سے ان کے متعلق باز پرس ہوگی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پھر بات دہرائی، تم میں سے ہر کوئی نگہبان ہے اور ہر کسی سے اس کے ماتحتوں کا سوال ہوگا۔ سنن ابی داؤد 2928۔ حضرت انسان ڈر جا، اصلاح کر لے اپنی رعایا کی، اپنا حق ادا کر لے۔ اللہ تعالیٰ سورہ حامیم السجدہ آیت نمبر 33 میں ارشاد فرماتے ہیں، اور اس سے اچھی بات کس کی ہوگی جو اللہ کی طرف بلائے اور نیک عمل کرے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک بہت پیاری مثال دی کہ اگر ڈبل سٹوری والا بحری جہاز ہو، نچلی سٹوری والے جب پانی لینے اوپر جائیں تو اوپر والے ناراضگی کیا کریں تو نچلی سٹوری والے کہیں کہ ہم نیچے ہی سوراخ کر لیتے ہیں پانی کے لیے، تو اب اگر اوپر والی سٹوری کے لوگ انہیں روکیں گے نہیں اور اپنی روش ترک نہیں کریں گے تو سب ہی ڈوب جائیں گے۔ صحیح بخاری 2493۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر تیری رہنمائی کی وجہ سے ایک انسان بھی راہ راست پر آ گیا تو یہ تیرے لیے سرخ اونٹ سے بہتر ہے۔ سنن ابی داؤد 3661۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہر مسلمان پر صدقہ لازم ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا گیا، ہر کوئی اس کی طاقت نہیں رکھتا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، نیکی کا حکم دو اور برائی سے روکو، یہ صدقے کا قائم مقام بن جائے گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے کسی کو نیکی کا بتایا تو وہ بھی اس نیکی کرنے والے کی مانند ہے۔ صحیح مسلم 4899۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قسم اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، اگر تم نیکی کا حکم دینا اور برائی سے روکنا چھوڑ دو گے تو قریب ہے کہ اللہ تم پر اپنا عذاب بھیج دے اور تم اللہ سے دعائیں کرو اور وہ تمہاری دعائیں قبول نہ کرے۔ جامع ترمذی 2169۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جابر بادشاہ کے سامنے بھی حق کی دعوت دینا بہت بڑا جہاد ہے۔ جامع ترمذی 2174۔ یعنی دعوت کا فریضہ اپنے حکمرانوں کے سامنے بھی ادا کرنا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس قوم میں گناہ ہوتے ہیں اور ان میں ایسے لوگ ہوں جو ان کو روک سکتے ہوں اور نہ روکیں تو اللہ تعالیٰ ان سب کو اپنے عذاب میں گرفتار کر سکتا ہے۔ سنن ابن ماجہ 4009۔ تو معزز ناظرین، کتنی سخت تنبیہ ہے ہمارے لیے، ابھی بھی ہم اپنا دعوتی حق ادا کر سکتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ قیامت کے دن سوال کرے گا، اے میرے بندے، جب تو نے برائی ہوتے دیکھا تو انہیں کیوں نہ روکا؟ سنن ابن ماجہ 4017۔ دعوت و تبلیغ کا کام کرنے کے لیے 7 صفات: اخلاص، علم، حکمت، اخلاق، نرمی، درگزر اور صبر، ایک دائی کے پاس ان سب اوصاف کا ہونا ضروری ہے۔ معزز ناظرین، وہ 7 امور جن سے ایک دائی کو اجتناب کرنا ہے: تکبر، ریاکاری، نفاق، غصہ، تلاش عیوب، انتہا پسندی اور فتنہ تکفیر۔ آج کی ویڈیو کا اختتام یہیں پہ کرتے ہیں۔ امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو۔ ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو ضرور لائک کر دینا، اور جو بھی ابھی تک ہمارے چینل پر نیو ہے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دینا اور بیل آئیکن کو دبانا مت بھولنا، اور اس ویڈیو کو جتنا ہو سکے اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کرنا۔